बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं सना अमजद और आप देख रहे हैं सलाम पाकिस्तान। आज मेरा सेट मौजूद नहीं, लेकिन जिस जगह को सेट बनाया गया है वो रब की अता है उन लोगों पर जो अपने घरों से निकलते हैं, सिर्फ ये नहीं सोचते कि जो हमें ज़िंदगी दी गई, जो हमारे प्यारे हैं, सिर्फ उनका ख्याल रखा जाए, बल्कि माशरे में बढ़ती हुई बेहिसी और जो माशरे की बीमारी है, जो नासूर बनकर हमारे रिश्तों को खा रही है, हमें अपने प्यारों से दूर कर रही है, उस बीमारी को वो सिर्फ महसूस नहीं करते, बल्कि उस घुटन का एहसास करते हुए वो अपनी आवाज़ उठाते हैं। और उनको लगता है कि अगर घर में आग लग जाए तो घरों को छोड़कर जाया नहीं जाता, बल्कि आग बुझाने का काम किया जाता है। ऐसा ही एक इदारा सारिम बर्नी ट्रस्ट, जो अपने हिस्से का चिराग जला रहा है और कोशिश कर रहा है कि वो लोग जिनके अपने प्यारे उनको धुतकार देते हैं, अपने से दूर कर देते हैं, उनको छत दी जाए, उनके सरों पर शफकत का हाथ रखा जाए। सारिम बर्नी ट्रस्ट लोगों की कैसे खिदमत कर रहा है, कैसे उनका साथ दे रहा है, और कौन कौन सी ऐसी कहानियां हैं जो इस छत तले बसती हैं, ये जानने और ये सुनने आज मैं अपनी टीम के साथ सारिम बर्नी ट्रस्ट मौजूद हूँ। यहाँ कौन रहते हैं, उनकी क्या कहानियाँ हैं और उन पर क्या बीती, ये आज मैं और आप जानेंगे। आइए मेरे साथ। नाज़रीन, हम सारिम बर्नी ट्रस्ट में मौजूद हैं और हमेशा बारहा आपने आलिया भाभी को मेरे प्रोग्राम में देखा है। वो आती हैं, मुख्तलिफ केसेस लेकर आती हैं और लोगों की आप बीतियाँ हम आपके साथ शेयर करते हैं। लेकिन आज मैंने और मेरी टीम ने सोचा है कि क्यों ना हम ट्रस्ट में ही जाकर जो है देखें कि लोगों के साथ क्या कुछ बीता है और वो अब जो ज़िंदगी गुजार रहे हैं वो कैसी है। और मैं बड़ी शुक्रगुजार हूँ सारिम बर्नी साहब की। वो मेरे भाई जैसे हैं, हमारे बड़े हैं, हमारा शफकत का हाथ जो उनका हमारे सरों पर है, वो हमारे लिए ठंडी छाँव का काम करता है। और इस वक्त मेरे साथ उनकी अहलिया आलिया भाभी मौजूद है। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। कैसे हैं आप आलिया भाभी? अल्लाह का करम। और बहुत शुक्रिया, आपने हमें मौका दिया कि हम यहाँ आ सके और आपकी बनाई हुई इस जन्नत में कुछ वक्त गुजार सकें। आपने बहुत अच्छा किया कि आप यहाँ आई। हर इंसान को अपनी ज़िंदगी का थोड़ा सा वक्त उन लोगों के साथ ज़रूर गुजारना चाहिए जिनका हक है आप पर। बेशक इनका बहुत हक है हम पर, बल्कि शायद इन हुकूक को ही अगर हम समझ जाएं तो ज़िंदगी आसान हो जाएगी। आइए अंदर चलते हैं और यहाँ अंदर दाखिल होते ही बहुत सारी कहानियाँ हैं जो यहाँ दम ले रही हैं और दम तोड़ती भी हैं। तो आइए उन कहानियों को जानते हैं। यहाँ पर बहुत सारे लोग मौजूद हैं जिनकी हर शख्स की अपनी एक कहानी है। लेकिन सबसे पहले एक खातून जिनके बारे में जब भी भाभी आई उन्होंने मुझे बहुत बार बताया है तुमाना गजाला से मिलना। तो आज फाइनली मैं गजाला से मिल रही हूँ। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। कैसी हैं आप? जी अल्लाह का शुक्र है, करम है। गजाला साहिबा, आलिया भाभी आपसे बहुत प्यार करती है माशाल्लाह। इसमें कोई शक नहीं है, बहुत ज्यादा प्यार करती है। और आप उनसे कितना प्यार करती हैं? मैं तो बस उनका एक बात का भी एहसान नहीं उतार सकती, दुआ दे सकती हूँ। जितने एहसान आलिया भाभी के अल्लाह ताला ने बस क्या करूँ फरिश्ता दे दिया बस सालिम भाई और आलिया भाभी को मेरे लिए। ऐसा ही है। अच्छा गजाला, आप मैं जानना चाहूँगी कि ज़िंदगी कितनी मेहरबान रही और कितनी तकलीफें रही आपके साथ? जब तक सेहत रही जिंदगी मेहरबान रही, बीमारी आई जिंदगी ने मेहरबानी ख़त्म कर दी। ये समझे बस, यानी कि जब तक सेहत थी तो कोई दुख कम नहीं था, बस समझ रही थी कि मैं हूँ और मुझे किसी की कोई मोहताजी नहीं है, ये नहीं है, वो नहीं, कोई गम नहीं है, कोई परवाह नहीं है। अपनी हवा के घोड़े पर सवार थी, कोई मतलब दुख गम कोई महसूस होता नहीं था। लेकिन बीमारी ने सब कुछ बता दिया कि बीमारी क्या चीज़ है। लेकिन इस पे भी मेरे अपनों ने तो मेरी हिम्मत तोड़ दी थी, लेकिन यहाँ आकर भाभी ने मेरी हिम्मत बहुत बनाई कि गजाला अल्लाह का शुक्र अदा करो, सुन तो सकती हो, देख तो सकती हो,
کھا تو سکتی ہو, کتنی نعمتیں ایسی ہیں جو اللہ نے تمہیں دی ہیں, تم بولتی اتنا اچھا ہو, تم مطلب بہت بھابھی نے مجھے ہمت دلائی. میں تو ٹوٹ گئی تھی کہ اب میرے ہاتھ پاؤں اس قابل اچھا نہیں ہے. یہ کیا ہوا آپ کے ساتھ؟ یہ ایسا ہوا کہ یہ حکیم کے غلط علاج سے ہوا. میرے ہسبینڈ نے حکیم کا غلط علاج کرایا, اس کی وجہ سے یہ علاج بگڑ گیا. اور مطلب آپ صحیح کو علاج, کیا ہوا تھا جس علاج کے لیے؟ مجھے ہڈیوں میں درد ہوتا تھا, بخار ہوتا تھا, اور ذہنی ٹینشن, گھر میں ٹینشن زیادہ تھی. گھر میں جھگڑے لڑائی ہوتے تھے, بس اگر مطلب ایک دوسرے کے مزاج کو منانا پڑتا تھا. شوہر کے مزاج پہ چل رہی ہوں تو بیٹی کا مزاج بگڑ گیا ہے, اگر بیٹی کا مزاج خراب ہے ساس کا مزاج بگڑ, مطلب میں کچھ مشکلات, اذیت سمجھ میں نہیں آتی تھی کہ نا ایک کو مناؤں دوسرا روٹھ رہا ہے, کیا کروں, کس طریقے سے رشتوں کے ساتھ زندگی گزاروں, کچھ سمجھ میں نہیں آتا تھا. بس نہ اپنی بیماری اس طریقے سے دیکھی نہیں میں نے, اور وہ اسی بات میں نا بیماری بگڑتی گئی, میری بگڑتی گئی, زیادہ ہوتی گئی. لیکن اب تک بھی میں خود کھا رہی تھی, چل رہی تھی, لیکن آہستہ آہستہ بالکل بستر سے لگ گئی. اچھا, حکیم سے آپ نے علاج کرایا اور وہ غلط ہو گیا, اور اس کی وجہ سے آپ کے پیر اور ہاتھ جو ہیں یہ بالکل موو ہو گئے. مطلب اس میں بھی مطلب یہ چل رہے تھے, لیکن ایک دم بالکل ایسی دوائیاں اس نے دی کہ کیلشیم ہی ختم ہو گیا میرے ہاتھ پاؤں کا. بعد میں اسی حکیم نے مجھے کہا کہ آپ کے ہاتھ تو پہلے آپ کے ہاتھ تو پہلے سے ایسے تھے, میں نے تو کچھ بھی نہیں کیا. یہ حکیم نے کہا آپ سے؟ جی, حکیم نے کہا, یہ کہا یہ تو پہلے سے ایسے تھے, میں نے تو کچھ نہیں کیا. اچھا, تو پھر آپ کی بیٹیاں بھی ہیں ماشاءاللہ؟ ایک ہی بیٹی ہے میری. اچھا, اور آپ کے ہسبینڈ, تو پھر آپ یہاں کیسے آئیں؟ یہاں تو ایسے آئی کہ اصل میں ان کی جو ایک زندگی ہے وہ شوبز لائف ہے, اسٹیج زندگی ہے, اور میرے جی وہ سنگر ہیں, گانے گاتے ہیں, وقار وکی کے نام سے حیدرآباد میں مشہور ہیں. اور میری جو ہے ان کے ساتھ ذہنی بنی نہیں, اور اگر بنتی بھی تھی تو بیٹی کی وجہ سے نا, اولاد کی وجہ سے میرا گھر زیادہ تباہ ہوا, بچی کی وجہ سے میرا تباہ گھر ہوا. کہ مطلب میں کچھ بھی اگر کہتی تھی یہ بات غلط ہے, یہ بات غلط ہے, وہ کہتی یہ بات صحیح ہے. کیونکہ 1.5 سال کی جب میری بیٹی تھی تو چھین لی تھی سسرال والوں نے, میری کن پٹی پہ پستول رکھ کر زبردستی مجھے طلاق دلائی گئی. ان کی اپنی جائیداد دولت تھی, ان کا یہ کہنا تھا کہ یہ آ گئی ہے تو اس نے قبضہ کر لیا. پھر مجھے طلاق دی, بیٹی چھین لی. پھر 10 سال کے بعد میں نے دوبارہ اپنے ہی شوہر سے نکاح کیا, حلالہ کر کے پھر گئی. حلالہ کر کے آپ پھر گئی اور اپنی اولاد کی خاطر, بچی کی خاطر. پھر میں 7 سال دوبارہ اس کے ساتھ زندگی گزاری. اس 7 سال کے عرصے میں میرا یہ حال ہوا ہے, آپ یہ دیکھیں. تو یہاں وہ آپ کو چھوڑ کے گئے ہیں یا آپ اپنی مرضی سے آپ؟ نہیں, وہ چھوڑ کر نہیں گئے. مطلب میں وہی والی بات ہے کہ میرا ان کا اتنا جھگڑا لڑائی ہوتا تھا, گھر کے ماحول اتنا گندا ہو گیا تھا. میں رہنا چاہتی تھی, وہ رکھنا نہیں چاہتے تھے, وہ رکھنا چاہتی تھی, میں رہنا نہیں چاہتی تھی. یہ حالت ہو گئی تھی. میں اپنی خالہ کے گھر تھی, خالہ کے گھر سے کوئی ایک مطلب جاننے والی تھی, بے نظیر بھٹو کی کوئی پی اے تھی, فوزیہ وہاب, ان کی بھی کوئی پی اے تھی. ان اللہ کے بس میری نمازیں ہیں, میرا درود پاک ہے, کچھ اللہ تعالیٰ نے اس طاقت سے کس طرح مجھے ان سے ملوایا, وہ مجھے سارے بھائی کے پاس لے کر آئے, اور پھر آپ یہاں؟ میں یہاں پر آئی. اچھا, عالیہ بھابھی جب یہ آپ کے پاس آئی ہیں تو یقیناً ایک عورت, یہ جو لفظ ہے نا حلالہ کا لفظ, یہ سن کے ہی روح کانپ جاتی ہے. اور سوچے کتنا بڑا ظرف چاہیے ایک عورت کو, ایک شخص جو آپ کو 3 لفظ کہہ کر آپ کو فارغ کر دیتا ہے, اور آپ اس سے پھر رجوع کرتی ہیں, ایک تکلیف سے گزرتی ہیں, اور اس کے بعد پھر آپ اس کی طرف رجوع کرتی ہیں, اور اس پہ وہ آپ کا یہ حال کر دے. تو ابھی یہ ہے عورت کی زندگی ہمارے معاشرے میں؟ عورت کی کیا زندگی ہے, عورت تو جیتی ہے اپنے شوہر کی زندگی میں, شادی سے پہلے باپ بھائی کی زندگی میں, شادی کے بعد شوہر اور اولاد کی زندگی میں. لیکن میں یہ سمجھتی ہوں کہ اس میں ان کی اولاد کی بھی بہت بڑی بدنصیبی ہے, ان کی بیٹی کی بہت بڑی بدنصیبی ہے. اور کسی سے تو میں, کیونکہ ماں باپ ان کے حیات نہیں ہے, مجھے نہیں لگتا کہ ہم کہہ سکتے ہیں ان سے یا تکرار کر سکتے, لیکن بیٹی تو ان کا خونی رشتہ ہے, اور بیٹی کے لیے غزالہ نے بہت ساری قربانیاں دی ہیں. بیٹی کئی سال ہم اس کے کانٹیکٹ میں رہے ہیں, اس کو ہم مناتے رہے کہ وہ آئے اور غزالہ سے ملے. اس 7 سال کے عرصے میں اس کو کیا مسئلہ ہے اپنی ماں سے؟ غزالہ وہ ماں جو اس کو اس دنیا میں لے کر آئی, اس کی پرورش کی, اس کو پالا پوسا, آج اس کو اپنی ماں سے کیا مسئلہ ہے؟ اس لیے کہ غزالہ اس وقت بھرپور ذمہ داری ہے, پیسوں سے لے کے اور ہاتھ پیر کی خدمت تک. غزالہ کے ہاتھ اس سے زیادہ نہیں اٹھتے. اس کے آنسو بہے تو یہ اپنے ہاتھ سے صاف نہیں کر سکتی, اگر ناک بہے تو یہ اپنی صفائی نہیں کر سکتی. یہ اسے گود میں اٹھا کر سارم بنی ٹرسٹ کی عورتیں, میں کہتی ہوں, میں سلام پیش کرتی ہوں ان عورتوں کو بھی
جو غزالہ کی خدمت یہاں پر کرتا ہے، ٹھیک ہے میں انہیں اس طرف موٹیویٹ بھی کرتی ہوں، ٹھیک ہے میں بہت اور بھی کام کر رہی ہوتی ہوں، لیکن جو غزالہ کا وزن اٹھا کے کہنے کو یہ بہت دبلی ہے لیکن اس کا جسم اس بری طرح سے اکڑا ہوا ہے کہ جب آپ اس کو اٹھاتے ہیں تو آپ کی اپنی کمر میں فرق آ رہا ہوتا ہے کہ وہ وزن نہیں اٹھا، لیکن صبح و شام یہ عورتیں ہیں جو انہیں یہاں سے اٹھا کے باتھ روم لے کے جاتی ہیں، ان کی صفائی ستھرائی ہر چیز کا خیال کرتی ہیں، ان کی ایک خدمت جو ویسے تو کئی لڑکیاں جو مل کے ان کو دیکھ رہی ہیں، ایک بچی جو ان کو کھانا کھلاتی ہے، ان کا بستر صاف کرتی ہے، ان کے کپڑے درست کرتی ہے، وہ خود ذہنی طور پر ٹھیک نہیں ہے، وہ خود ذہنی ٹھیک نہیں ہے لیکن وہ ان کی جسمانی خدمت کرتی ہے. تو آپ یہ دیکھیں، یہ تو آخر سبق ہم سیکھ سکتے نا، یہ جو ہم دنیاوی زندگی اپنی گزار رہے ہوتے ہیں اور اپنے پیاروں کو انہوں نے اپنی بیٹی کے ساتھ، اپنے شوہر کے ساتھ بھلا برا وقت ہنستے کھیلتے، کبھی روتے کبھی خوش ہوتے گزارا ہوگا، اور آج یہ زندہ ہیں، لیکن ایسی زندگی جو ہے وہ اللہ کسی کو نہ دے. سنا ہمارے ہاں اب ذمہ داری لینے کو لوگ تیار نہیں ہیں، یعنی وہ رشتے جب تک آپ کو ان رشتوں سے کوئی فیض حاصل ہوتا رہتا ہے، آپ کو لگتا ہے وہ رشتہ سلامت بھی رہے اور ہمارے پاس بھی رہے، جب وہ رشتہ آپ کو فیض دینے کے لائق نہیں رہتا اور لگتا ہے کہ یہ آپ کی ذمہ داری بن گئی ہے تو آپ کوشش کرتے ہیں کہ ذمہ داری کسی اور پر ڈال دی جائے. لیکن بھابھی، ماں باپ تو جب ہم اس دنیا میں آتے ہیں ہمیں تو یہ نہیں پتا ہوتا کہ میں آگ میں ہاتھ ڈالوں گا تو میرا ہاتھ جل جائے گا، میں کسی جانور کے سامنے جاؤں گا تو وہ مجھے کھائے گی. یہ تو سب چیزیں ہمیں ماں سکھاتی ہے، سمجھاتی ہے، اور یہ بہت بڑا سچ ہے کہ ایک عمر میں آ کر آپ ماں باپ ہو جاتے ہیں اور آپ کے ماں باپ آپ کی اولاد ہو جاتے ہیں. ہم کیوں نہیں سمجھتے؟ یہ سوال میرا خود سے بھی ہے اور یہ میرا سوال آپ سب سے بھی ہے کہ کیا میں نے نہیں اس عمر میں جانا، یا اللہ تعالیٰ ان کی بیٹی نے نہیں بوڑھا ہونا؟ بالکل ہونا، اور اللہ تعالیٰ اس بات کو جانتا تھا، اسی لیے کلام پاک میں ماں باپ کو کم مخاطب کیا گیا ہے، اولاد کو زیادہ مخاطب کیا گیا ہے. اور غزالہ صاحبہ نے ابھی خود کہا کہ میں جب صحت مند تھی تو میں ہوا کے گھوڑے پر سوار ہوتی تھی اور مجھے پتہ ہی نہیں تھا یہ اب بھی بہت زندہ دل ہے. آج اس حال میں پہنچوں گی. یہی وجہ ہے کہ مطلب آپ بھابھی سے پوچھیں، اب بھی میں بہت زندہ دل ہوں. اگر کوئی شو وغیرہ ہو سب سے پہلے تیار ہو کے بیٹھنا، آگے جانا بڑھنا، بھابھی خوش ہوتی ہے، میں مزے کا تمہیں بتاؤں، ابھی پچھلے دنوں ہمارے ہاں میوزیکل یہاں پہ ایک ایونٹ ہم نے کیا ہوا تھا، تو میں سب کی تیاری دیکھ رہی تھی، دیکھتے دیکھتے جب میں غزالہ کی طرف آئی تو دیکھا بڑا پیارا برائٹ کلر پہناوا اس نے اور سن گلاسز اس نے اپنے اوپر لگائے ہوئے. مجھے ایسے لگا جیسے کوئی ہیروئن میرے سامنے موجود ہے، اور میں اتنی خوش ہوئی اس کی زندہ دلی پر، اور میں نے اتنی دعا دی اس لڑکی کو جس نے اس کو اتنے اچھے طریقے سے تیار کیا. پورے شیلٹر میں سب سے اچھی غزالہ تیار ہوئی. کیا بات ہے غزالہ صاحب، میں صرف اب یہ پوچھنا چاہوں گی کہ ہو سکتا ہے اتنی مصروف اور زندگی میں آپ کی بیٹی کے پاس تھوڑا سا وقت ہو، وہ دیکھ لے آپ کو، اس کی خوش نصیبی، اس کی جنت تو یہاں ہے لیکن وہ بدقسمت ہے جو اپنی جنت سے دور ہے. کچھ کہنا چاہیں گی اپنی بیٹی سے؟ میں تو دیکھیں پھر ایک بار پھر ماں والی بات آ جاتی ہے کہ میں یہ کہوں گی کہ میری بچی کا کوئی بھی قصور نہیں ہے، اس لیے کہ میری بیٹی اگر میری طرف آتی بھی تھی نا میری اپنی زندگی میں، تو میرے ہسبینڈ ایک وہ ہو جاتے تھے اندر سے، ہائے میں نے اس کو اتنے سال تک 10 سال تک میں نے سنبھالا، اب تو ایک دم یہ ماں کی ہو گئی. ابھی اس کی عمر کتنی ہے؟ اس کی ماشاءاللہ 23 میں ہے وہ، اور شادی کر دی ہے اپنے ہسبینڈ کے پاس ہے. اب تو وہ خود مختار ہے نا، اب تو وہ اپنی ماں کے پاس ہے. پچھلے رمضانوں میں آئی تھی، بھابھی لوگوں کی کوششوں کی وجہ سے وہ آئی، لیکن فون پر ان کی ساس نے کہا کہ میں بیمار ہوں، جب تک میری طبیعت صحیح نہیں ہوگی میں بیٹی کو نہیں بھیجوں گی. اب آپ دیکھ لیں کہ نا وہ بس میرا کام، میں تو اللہ تعالیٰ سے یہ کہتی ہوں کیا اللہ تعالیٰ میرا کام خالی اس کو بس پیدا کرنا تھا، اور کیا کہتے ہیں بس اتنی سی 1.5 سال ہی بس پیار کرنا تھا اس کو، ایک پڑھائی پہ پڑھائی ہو گئی بس. یہ ہے ماں، اور یہ مجھے جسٹیفیکیشن دے رہی ہے. میں یہ کہہ رہی ہوں کہ آپ کی بیٹی کیوں نہیں آئی، اس کو یہاں ہونا چاہیے. تو کہتی ہے آئی تھی پچھلے رمضان میں آئی تھی، ابھی یہ رمضان آنے والا ہے کچھ دنوں بعد، اور مجھے جسٹیفیکیشن دے رہی ہے. یہ ہے ماں، اور وہ ہے وہ بد نصیب بیٹی جو 1 سال سے ان کی آنکھیں ترستی ہوں گی کہ وہ آئے اور آ کے ان کو دیکھے، ان کے گلے لگے، ان سے ملے، کچھ دکھ سکھ کی باتیں کرے. جب ایک عمر میں پہنچ جاتی ہے نا بیٹی، تو ماں بیٹیاں جو ہے نا وہ سہیلیاں ہو جاتی ہیں، آپس میں ہر بات شیئر کرتی ہیں. تو یہ اپنی سہیلی کو مس کرتی ہیں، اور میں ریکویسٹ کروں گی کہ خدارا اپنی جنت سے منہ نہ موڑو، کیونکہ آگے تمہیں بھی کسی کی جنت بننا ہے، اور جب تمہیں دھتکارا جائے گا
तो फिर तुम कैसे महसूस करोगी? कुछ पलों के लिए इस एहसास को अपने दिल में बेदार कीजिए, यकीनन आपको अपनी माँ की याद ज़रूर आएगी। गज़ाला साहिबा, बहुत शुक्रिया अपना वक्त देने के लिए, और बहुत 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 माजरत, मुझे नहीं पता। आप लोगों को भी इस काम का अजर दे बस। आमीन। भाभी आइए, कुछ और लोग हैं, मैं उनसे भी मुलाकात करना चाहूँगी यहाँ पर। जी नाज़रीन, जिस कमरे में हम मौजूद हैं, सालिम बर्नी ट्रस्ट का ये एक रूम है, और यहाँ बसने वाले जो यहाँ के बासी हैं, जिस वक्त मेरे साथ मौजूद हैं, ये ख़ुद यहाँ आकर नहीं बसे हैं, इन्हें मजबूर किया गया कि ये यहाँ आएँ और अपनी ज़िंदगी यहाँ आकर गुजारें। हर कहानी की तरफ जब मैं बढ़ रही हूँ ना भाभी, तो एक शुक्र और एक खौफ, ये दोनों चीज़ें बराबरी के साथ मेरी ज़िंदगी में जो है वो पेवस्त होती जा रही हैं, और मैं यहाँ से क्या कुछ लेकर निकलूँगी ये मैं अभी नहीं जानती। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। कैसी हैं आप? खैरियत है। क्या नाम है आपका? फातिमा। अच्छा फातिमा, आप भाभी के साथ यहाँ पर कब से हो भाभी के पास? काफी साल हो गए। और आप यहाँ क्यों आई? वो भाई छोड़ के गए थे। क्यों छोड़ गए आपको यहाँ? वो शोहर की परेशानियाँ, खेल कूद में मजा आता है, कमाता नहीं था। अच्छा, तो आप अपने शौहर को छोड़कर अपने घर आ गई थी? जी। तो फिर आपके भाई आपको यहाँ ले आए? जी। 5 साल हो गए आप। ना। तो आपके शौहर या भाई आपको अब वापस लेने नहीं आए, या आप चाहती नहीं है वापस जाना? जाऊंगी जब भाभी भेजेंगे, जब यहाँ पे। भाभी भेजेगी तब जाएंगी? जी, जब भाई आएंगे जब जाऊंगी। भाई आते हैं मिलने? हाँ, नहीं अभी नहीं आते यहाँ। आपको कौन याद आता है सबसे ज्यादा? मुझे तो अपनी बच्ची याद आती है बस। यहाँ आपकी बच्ची किसके पास है? बहन के पास है। हेलो, बच्ची को नहीं लाते आपसे मिलवाने? वालेकुम अस्सलाम। थोड़ी देर बाद कॉल कीजिएगा, रिकॉर्डिंग होगी। कितनी बड़ी है आपकी बच्ची? 12 साल की है। भाभी, इनकी बच्ची जो है उनको क्यों नहीं इनसे मिलवाया जाता? आप इनसे थोड़ी देर बात करेंगी तो आपको अंदाज़ा होगा कि ज़हनी तौर पे बिल्कुल फिट नहीं है ये। हाँ। इनको थोड़े इश्यूज़ हैं, और बच्ची क्योंकि शौहर के पास है। और अभी एक केस जो हम वहाँ नमाज रूम में देख रहे थे मदरसे में, जब कभी मियाँ बीवी में झगड़ा होता है तो बच्चा सबसे पहले झगड़े की नज़र होता है। एक पार्टी कहती है दूसरे की जिम्मेदारी है, दूसरी कहती है पहले की। और औरत के मामले में बता दूं कि घर वाले अपनी बेटी को तो वापस ले जाते हैं, उसकी औलाद को अपने साथ नहीं रखते, वो जिम्मेदारी नहीं लेना चाहते। वो ये कहते हैं ये जिसकी औलाद है, जिसकी जिम्मेदारी है, उसको वो उठाए। माँ लाख चाहे लेकिन फैसला माँ नहीं करी होती। जब माँ घर से टूट जाती है तो माँ कमज़ोर होती है। वो औरत जो पैसों के लिहाज से मजबूत ना हो, तालीम के लिहाज से मजबूत ना हो, वो कुछ नहीं कर पाती, ना अपने लिए ना अपने बच्चे के लिए। तो जब इनकी शादी की गई थी तो उस वक्त भी पता था कि ये ज़हनी दबाव में है? ये सब चीज़ें मेरे इल्म में नहीं है। मैं तो इन्हें तब से जानती हूँ जब ये मेरे पास आई हैं, तो तब से इनकी जहनी हालत इसी तरह की है। लेकिन माशाल्लाह वही बात कि अल्लाह ताला का करम है सालिम बर्नी ट्रस्ट पर कि मेरे पास ये अपनी जिम्मेदारियां निभाती हैं। यहाँ पे अगर इसके जिम्मे कोई भी काम है, किसी बच्चे की टेक केयर करनी है या किसी बीमार की खिदमत करनी है, तो ये करती है, अपने हिस्से का सारा काम करती है। सही कहने को शायद इनका ज़हनी तवाज़ुन बेहतर नहीं। भाभी ने कहा मैं इनसे और बात करूंगी तो शायद मुझे अंदाज़ा हो, लेकिन मुझे सिर्फ इनकी बातों से सिर्फ ममता की खुशबू आई कि एक माँ जो अपनी बेटी से दूर है और दिन रात उसको याद करती है। क्या नाम है आपकी बेटी का? आयशा। आयशा जी। और अब आयशा 12 साल की हो गई है। जी। आयशा अपनी मम्मा को क्या कहकर पुकारती है थी? मम्मा कहती है। मम्मा कहती है।
बहुत याद आती है आयशा। जी लेकिन मुझे एक चीज समझ में नहीं आती है, बहुत सारी शिकायतें जो घर वाले कर रहे होते हैं, जब ये बच्चियां मेरे पास आती हैं वो शिकायतें मुझे इनसे नहीं हो रही होती। मुझे लगता है कि कहीं बात करने में, भरोसा करने में कहीं कुछ कमी बेशी घर में रह जाती होगी, क्योंकि बच्ची वही है। और जबकि ये बहुत लिमिटेड माहौल है, मैं आपको बताऊं, शेल्टर होम बेशक मैं इसको ज्वाइंट फैमिली सिस्टम कहती हूँ, लेकिन शेल्टर होम की अपनी लिमिटेशंस हैं। उसमें रहते हुए अगर मुझे इस बच्ची से कोई शिकायत नहीं है, मदर्स डे का सबसे पहला कार्ड मुझे फातिमा ने ला कर दिया है, और मेरे टेबल पे और एक नहीं 2 ला कर दिए हैं। क्या बात है। और अभी अगर फातिमा की बेटी फातिमा के पास होती आयशा, तो वो अपनी मम्मा के लिए जो है वो मदर्स डे का कार्ड बनाती, प्यारा सा कार्ड बनाती और उस पर लिखती कि मैं अपनी माँ से बहुत सारा प्यार करती हूँ। आयशा को कुछ कहना है फातिमा आपने? मैं जहाँ कहीं पर भी खैर खैरियत से ही हो, मेरे पास ही आ जाए। हाँ, इससे ज़्यादा महफूज तो कोई जगह है भी नहीं आयशा के लिए, अपनी माँ की गोद। और माँ है बस। और वो बीमार है, वो ज़हनी मरीज़ है, वो जिस्मानी मरीज़ है, लेकिन उसके लिए जो उसकी औलाद है ना, उस पर उसकी दुनिया ख़त्म हो जाती है। और मुझे लगता है भाभी, एक औरत को जब आपने ज़िंदा मारना है ना, तो आप उससे उसकी औलाद छीन लें। ये हकीकत है, बस ये हकीकत है। आप और उस मैं ये औरत को समझती ख़त्म हूँ, कर देते हैं। ये बेशक गैरों की खिदमत कर रही है, अल्लाह उसका अजर दे रहा होगा, लेकिन इसकी खिदमत पर सबसे ज़्यादा हक इसकी औलाद का है। बेशक बेशक औलाद का है। और अल्लाह करे वो तमाम औलादें जो अपनी माँओं से दूर हैं, जिन्होंने अपनी माँओं को यहाँ छोड़ा हुआ है। मैं सिर्फ अपने प्रोग्राम में जुमले जमा करने के लिए या अपने प्रोग्राम को और बेहतर बनाने के लिए जुमला नहीं बोल रही, ये मेरी दिली ख्वाहिश है कि खुदारा इन माँओं की गोदें ठंडी हों, इनके बच्चे इनके पास आएँ, इनके सीनों से लगें, ये उस ठंडक को महसूस कर सकें। और जब वो हर शख्स ने इस दुनिया से जाना है, वो चाहे मैं हूँ या कोई और इस दुनिया में चलता फिरता इंसान है, ये इस दुनिया की हकीकत है। लेकिन अगर हम अपनी ज़ात से किसी को सुकून या ठंडक दे सकते हैं तो खुदारा उसमें देर ना करें, उसमें पहल करें, अपने प्यारों को अपने साथ रखें, क्योंकि ये एक ज़िंदगी है और ये जब ख़त्म हो जाती है तो फिर ये आपको वापस नहीं मिलती। बस ये छोटी सी मेरी ख्वाहिश है। माँओं से सना, माँओं से ये हम नहीं कह सकते, और अच्छा भी लगेगा कि माँ अपनी औलाद को बुरा, क्या आपने यहाँ जितनी माँओं को देखा, चाहे औलाद जवान है या बच्ची है, वो औलाद को माँ कभी बुरा नहीं कह रही। लेकिन ये औलाद इस बात को समझ ले कि कलाम पाक में क्यों बारहा अल्लाह ताला ने माँ बाप के लिए कम बात की है, औलाद को बारहा कहा कि तुम उफ ना कहो, तुम्हारी जन्नत इनके पैरों के नीचे है, तुम्हारी बख्शिश इनके साथ है। इसलिए कि अल्लाह ताला जानता था कि माँ की मोहब्बत रोज़े क़यामत तक प्योर रहेगी, लेकिन वक्त बदलने के साथ, हालात बदलने के साथ शायद औलादें उतनी तवज्जो माँ बाप पे ना दें। इसलिए अगर वो किसी हवाले से देखना चाहते हैं तो कलाम पाक को खोल कर देख लें। जरूरी नहीं है कि माँ बद्दुआ देगा, माँ बद्दुआ नहीं देगी, लेकिन रब हमारे एक एक अमल को देख रहा है और हमें उसका बदल पूरा मिलेगा। यकीनन। और इस चार दीवारी में बसने वाली हर औरत जब यहाँ रोती होगी, जब यहाँ दुआ करती होगी और जब यहाँ मुस्कुराती होगी, तो उसका हर जज्बा रब तक पहुँचता है। और ये एक बड़ी हकीकत है। जब आप दुखी दिल के साथ जो भी दुआ करते हैं तो वो रब के आगे मकबूल है। तो ये तमाम माएँ इतनी सेंसिटिव हैं कि मैं चाहती भी हूँ कि ये बात करें और अपने गम को, अपने दुख को सामने रखें, लेकिन ये कहती हैं कि दूसरे गलत हैं, लेकिन मेरी औलाद का क्या कसूर। ये है इनकी ममता और ये है शर्म का मकाम उन तमाम औलादों के लिए। बल्कि शायद ये लफ्ज़ भी छोटा है, क्योंकि आप तो वो लोग हैं जिनके लिए रब फरमाता है कि भलाई और बुराई जो है उन पर एक जैसी हो जाती है, उनको फ़र्क ख़त्म लगता है। तो खुदारा वापस आइए और हम चलते हैं। एक छोटा सा बच्चा हमारे अपने झूले में रो रहा है, एक छोटा सा बच्चा है जो अपने झूले में हिला, तो मुझे ख्याल आया, हाँ माशाल्लाह, इसने अपनी मौजूदगी का एहसास दिलाया है। ये इनकी अम्मा जो हैं, हटाओ उससे कपड़ा हटाओ। ये यहाँ के एक छोटे से और जिन्होंने अपनी मौजूदगी का एहसास दिलाया कि मैं यहाँ झूले में सो रहा। हमारे यहाँ चारपाइयों के साथ बहुत सारे झूले बंधे हुए हैं। इनकी अम्मा, इनकी वालदा बाहर होंगी। अच्छा, मैं फातिमा को देती हूँ। फातिमा, आप इनको संभालेंगी?
हाँ ला मुझे दे दो, ये ले, मुझे दे दो। अच्छा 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 अच्छा, ये हमारा छोटा सा बेबी हमारे साथ शामिल नहीं हुआ था ना, हाँ तो इसने कहा मैं भी शामिल हो जाऊं। मैं भी शामिल हो जाऊँ यकीनन। और इस तरह की बहुत सारी कहानियाँ, इस तरह के बहुत सारे लोग, यहाँ बसने वाले बहुत सारे लोग जो है वो अपनी दास्तानें लिए, अपनी आँखों में महरूमी लिए इस छत तले मौजूद हैं, जहाँ आलिया भाभी और सालिम भाई इनको शेल्टर देते हैं, शफकत का हाथ इनके सर पर रखते हैं। जब आप अपने घर से निकल जाते हैं ना, एक तो ये निकलना बहुत हिम्मत का काम है, बहुत बड़े ज़र्फ़ की बात है कि आप ख़ुद ये फ़ैसला करें। और इस छत के नीचे ऐसे बहुत सारे लोग मौजूद हैं जिन्होंने ख़ुद अपने घर से कदम निकाला, उन्होंने बहुत जुल्म सहे और उसके बाद उन्होंने ये सोचा कि नहीं, अब मुझे इस छत तले नहीं रहना। और कुछ ऐसे भी लोग हैं जिन्हें उनके प्यारे, उनके अपने ये सोचकर कि अब शायद मुझे इनकी ज़रूरत नहीं, इस छत तले उन्हें छोड़ गए हैं।